बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम ग्रानो कदरमनो अबू बकर सदीक देवा के साथ दराना खिदमत के हाजिर दे कदरमनो मौजूद यू पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस इस्लामाबाद फिम्स के मौजूद यू और कदरमनो वो संग तास्ता पता फिम्स हस्पताल चे कम दे नु दा प्राइवेट शोए दे और दा बरियाज में एशिया द टोल नगट हस्पताल चे कम दे नु दा गणल शि खुद हुकूमत दखवा दा प्राइवेट शोए दे नु दलते द दीजे चे कम फैशंस ती या दीजे चे कम हलकती और दुई सर लगी शांता खबर तरीको चियरा यो गरीब त सुमरा मसाइल जोड़ेगी चूंकि द टोल मल्क न बदे त मरीजान रातलो दा फ्री हो चूंकि दा उस प्राइवेट शोए दे और दलते चे सुमरा अमलना नो तकरीबन चागोई हम प्राइवेट शोए दी नो दे पर हक लबाने दीजे के ओसो मलगरो सरा खबर तरीको कदर मनो पदे अस्पताल करा सरदन यो नौजवान मौजूद दे दरा तो वजवाना चिता अस्पताल प्राइवेट की नो दे गरीब द इलाज बस की नो बस सर्जी दी खो गरीबो ته تکلیف ومي او لکه دا غریبانان خلک دي د مزدور کار دي هغه لپاره مطلب دا چې دلته سہولیات ډیر دي او راضي او دلته کې چې کوم علاج کوي او چې پرایویټ شنو بیا خو بلګه هغه د تکلیف ډیری مطلب مسلې به تم ډیری مسلې بډیری او د پیسو او لکه مطلب ډیری خبرې دا پرایویټ شي ته به د دې فیسونه د دې ارتبه بیا برداشت کړی شي نه جنا دا خو دلته کې مطلب یو خو د مزدورو چې کوم دغه سیال دي او د نوکروم دغه سیال د نوکرای نه ملایويږي چې پرایویټ شنو لکه بیا خو ډیر اګران دي ډیر زیات اګران شي کله منو مخکې مې د درې ملګرو سره خبرې کوي بیا خپل خبرونه راټولیو ځوانه هسپتال پرایویټ کوي سویل غواړي بس یار کلیواله موږ بس وایو دا حساب کتاب دی چې نن سبا خو تاسو خپته د یو د سایډ نه کرونا دویم لهر شروع دی بل سایډ نه بیروزګاری د پاکستان کې او د خوا نه د حکومت لاړه هر طرف نه نظام شروع دی سزا کې سکول سزا کې هسپتال نو په دغه حواله سره خو بس وایو غریب دی یو غړنه بیروزګاری کرونا لاک ډاون سمارټ لاک ډاون بل غړنه هسپتال پرایویټ علاج نشته سکول نشته او په دغه حواله آیا دا مزدور دا خلک دا غریبه طبقه دا بیا څنګه خپل علاج کوي دا خو ډیر مشکل شي انسان ته ځکه چې یو طرف نه بیروزګاری شي بل طرف نه هسپتال سرکاري نظام ختم شي پرایویټ شي دا خو یو غټ هسپتال دی د ټول ملک نه ورته مریضان ریفر کیږي د دې خو تاسو ته بخو پته وي زمنګ نه ډیره مهرباني کې درمنو مخکزو اوکے درمنو यहाँ पे मेरे साथ एक और दोस्त मौजूद है भाई क्या कहना चाहोगे पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस इस्लामाबाद प्राइवेट होने जा रहा है तो इसके अस्सलाम वालेकुम मैं इसके बारे में यही कहना चाहूँगा कि जैसा इमरान खान का विज़न है या जैसा वो चाह रहा है वो बेस्ट सोचता है मुल्क के बारे में भी सही और हॉस्पिटल के बारे में भी सुबह मैं यहाँ पे था जब कैंपेन चल रही थी एहतजाज चल रहा था सही लेकिन मैं यही कहूँगा जो इमरान खान कर रहा है वो सबसे बेस्ट कर रहा है अच्छा विज़न है लेकिन गरीब तबका किस तरह अपने मेडिकल अखराजात बर्दाश्त करेंगे ज़रा रहनुमाई फरमाइए वो इसमें ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसा प्रोसीजर रखेंगे कि जिसमें गरीब जो अवाम है उसके लिए सहूलत रखेंगे जी नहीं वो तो आप ज़रा हमें बताइए ना कि किस तरह कौन सा सहूलत है मेरे गरीब भाई के लिए कि अभी वो यहाँ इलाज नहीं कर सकता काज ऑफ मनी सही तो प्राइवेट हिसाब से जी ये प्राइवेट होगा फिर यहाँ इलाज के पैसे होंगे जाता है फिर तो मतलब गरीब आवाम के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है इसके लिए उनको पहले से सोच करनी चाहिए थैंक यू अल्लाह हाफिज़ ठीक है अल्लाह हाफिज़ शुक्रिया।